बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदना मुहम्मद आले मुहम्मदिन अला क़द्रि हुब्बि कफ़ी। जी मेरे प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सहरी के वक़्त अपने मकाम पे बैठे हैं और सहरी का एहतमाम किया, तो हमने चाहा चलो कुछ बातें इस रोज़ा मुबारक महीना के बारे में कुछ कर लें, सहरी और इफ्तारी के बारे में। तो जैसे हम हमेशा बोलते हैं कि हम दीन हमारा जो है ये वो सादगी का नाम है। जैसे हमारे आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सादगी में ज़िंदगी बसर कर दिखाया, और सादा खाना और सादा इफ्तारी, सादा सहरी, ये सब जो था हमारे लिए एक नमूना था कि ये रोज़ा मुबारक जो है ये इंसान का एक बहुत बड़ा बेनिफिट भी मिलता है इंसान को, कि महीने के बाद जब इंसान रोज़ा रखता है अल्लाह की रज़ा के लिए, तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट उसका अपने वजूद का है कि साल भर ये इतना खाता है, ये इतना खाता है कि सांस नहीं आता, मैदे को रेस्ट नहीं मिलती। तो साल बाद ये एक तो मैदे को रेस्ट मिलती है, काफ़ी सारी बीमारियां जो होती हैं ये इंसान की दूर होती हैं, और दूसरा अल्लाह की जो रज़ा है वो भी हो जाती है कि एक अपने नफ्स की नफ़ी होती है कि देखो ना कि नफ्स हर वक्त मांगता है कि मुझे ये भी दे खाने को, ये भी दो, इधर भी मुंह मारता है। तो इसकी वहाँ एक नफ़ी भी होती है कि सुबह खा लिया बस भी, अब तुझे कुछ नहीं देना, शाम को देंगे। अच्छा, वो जो कुछ भी मांगे लेकर वो वहाँ पाबंद हो जाता है, उसको कुछ नहीं दिया जाता। एक नफ्स की नफ़ी होती है, दूसरा तज़किया वजूद होता है कि वजूद की जो फ़ायदेमंद चीज़ें होती हैं, मकसद की जो बीमारी होती है काफ़ी सारी, वो भी दूर हो जाती हैं। और तीसरा ये सादा खाना खाना, और ये नहीं हो कि बहुत सारी डिशें रख लें तो आपका जो मकसद होगा वो सेहत का वो नहीं मिलेगा, आपको बेनिफिट वो नहीं मिलेगा। तो इसी तरह जब इफ्तारी करते हैं, इफ्तारी के वक़्त आप पकोड़ा, समोसा, इतनी डिशें रख लेते हैं, जो सारा दिन का परहेज़ होता है ना, वो बल्कि पहले से भी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। तो बहुत सारे लोग तो मैं अक्सर देखता हूँ कि वो बीमार भी हो जाते हैं। क्यों होते हैं? कि आखिर मैदा है, उस मैदे में हर तरह की चीज़ जो है ना वो आप डाल देते हैं। कुछ मैदे ऐसे होते हैं कि तली चीज़ें बर्दाश्त नहीं करते हैं, लेकिन रोज़ों में सब तली चीज़ें रख लेते हैं। तो क्यों ना हो कि जैसे मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादगी में खाना दिया, और उसी तरीके से हम सादगी से सहर करें, सादगी से इफ्तारी करें, ताकि आपकी सेहत का भी फ़ायदा हो और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी अदा हो। तो आप सारा दिन नफ्स जनाब लिए खुश होता है कि शाम को वाह वाह मुझे बहुत माल मिलेगा, तो रंग रंग की वे डिशें आ जाती हैं सामने। तो लो जी, कुछ लोग उनको ये दे के अपने आप को मुतमिन कर लेते हैं कि ले जी ये नेमतें हैं अल्लाह की, तो इंसान के खाने के लिए हैं। वो खाने की नेमतें इनको याद आती हैं, लेकिन जो असल नेमत है, असल नेमत है सेहत, क्या उसका याद नहीं होता? अगर सेहत है तो ये सब कुछ खा सकते हैं, अगर सेहत नहीं है तो कुछ भी नहीं। तो इसलिए मेरे प्यारे दोस्त, हमारा हर वीडियो बनाने का एक मकसद है ताकि हकीकत जो है ना हम लोगों को मालूम हो जाए। वो कहते हैं ना कि किसी का बन न बन, कम से कम अपना तो बन। ठीक है, तो चलो यार, किसी का ख्याल नहीं तो अपने आप का तो ख्याल करो ना, उससे अपनी सेहत का ख्याल करो। उससे एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जिंदा होगी, और कुछ आप जब उस मोहब्बत में, उस इश्क में आप इस चीज़ का ख्याल करेंगे, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको सेहत भी अता फरमाएगा और सवाब भी मिलेगा। ठीक है, तो दो चीज़ें मिलती हैं ना। तो ज़्यादातर जितना भी दीन हमारा आया है ना, जो सवाब का मामला है, ये एक ठीक है, वो मेरे पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तो वो मानना हम पे बिल्कुल ऐनुल फ़र्ज़ है कि सवाब है। लेकिन सवाब के साथ साथ असल हकीकी इंसान को जीने का सलीका बताया गया, रहने का सलीका बताया गया, ताकि ये अपनी सेहत का ख्याल रखेगा। हकूकुल आबाद जो थे, हकूकुल्लाह इसलिए ऐड किए गए कि हकूकुल आबाद का ख्याल रखें।
اگر حقوق العباد کا خیال نہیں رکھتے تو حقوق اللہ جو ہے نا وہ بھی قابل قبول نہیں ہوتے، کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ میری عبادت کرنے کے لیے تو فرشتے، ملائکہ، چرند پرند ہر چیز کرتی ہے، تو بہت مخلوق ہے اللہ کا ذکر کرنے والی جو ہمہ وقت اس کے ذکر و ثنا میں بیٹھی ہے۔ تو انسان کو جو اللہ پاک نے پیدا کیا، کہ جیسے علامہ اقبال فرماتا ہے کہ انسان کو پیدا کیا درد دلی کے لیے، ورنہ اطاعت کے لیے فرشتے کافی تھے۔ تو بھائی میرے عبادت کے لیے تو اللہ کے فرشتے کافی تھے، انسان کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اس مقصد کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ مقصد کیا ہے؟ وہ تو ایک پہچان تھی کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جاؤ اپنی پہچان کرو اور میری پہچان کر کے آؤ۔ جس نے پہچانا اپنے نفس کو اس نے پہچانا اپنے رب کو۔ تو پہچان تو بھائی میرے کرنی ہے اپنی اور اپنے رب کی۔ تو ہم پتہ نہیں کس طرف چلے گئے ہیں، کیوں چلے گئے ہیں، کیا ماجرا ہے۔ تو یہ ہر انسان کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہمارا کھانے پینے کے دھیان ہے، کوئی بھوکے بیٹھے ہیں پرواہ نہیں، کوئی پیاسا بیٹھا ہے کوئی پرواہ نہیں، کسی کے گھر کی چھت نہیں ہے پرواہ نہیں، کوئی غریب مسکین تکلیفوں میں پریشانیوں میں مبتلا ہے پرواہ نہیں۔ تو بھائی کون سی عبادت، کون سا روزہ؟ روزہ تو تمہیں کچھ سکھاتا ہے، کسی بھوکے کی بھوک، کسی پیاسے کی پیاس۔ اگر آپ کے اندر یہ درد پیدا ہی نہیں ہوتا تو پھر کیا ہے؟ جیسے کہ مائی صاحبہ شہنشاہ بابا کو فون آیا کل، اس کی سہیلی تک، وہ اتنی مجبور تھی، میں حیران ہوں اس محلے والوں پہ کیا گزرے گی کہ جس نے اپنا اتنا بڑا دکھ سنایا کہ کئی آپریشنوں میں مبتلا، کئی بیماریوں میں مبتلا، گھر چارپائیاں نہیں ہیں، مکان کرائے پہ ہے، کمانے والا کوئی نہیں ہے، اس کی بیٹی کو اس کے میاں نے گھر سے نکال دیا، 3 بچے اس کے، وہ بیوہ ماں کے دروازے پہ آ کے بیٹھ گئی جس کا اپنا گھر بھی نہیں ہے۔ تو وہ رو رہی تھی کہ خدارا مجھے کوئی فطرانہ ہی بھیج دے۔ تو وہ جو اس علاقے والے لوگ ہیں، کیا وہ اللہ کی بارگاہ میں جواب دیں گے؟ کیا ان پہ یہ عذاب نازل نہیں ہوگا؟ یہ عذاب ملے گا ان لوگوں کو۔ تو وہ اس علاقے کے جتنے نمازی ہیں ان کے لیے یہ کیا پیغام ہے؟ وہ کون سی نماز ادا کریں گے؟ وہ کون سے رب کے آگے جھکیں گے کہ جس کے محلے میں ایک عورت اتنی مجبور ہے، اتنی بے بس ہے، کیا اس کا کوئی بھی مسئلہ حل کرنے والا نہیں ہے؟ تو میرے پیارے بھائی، یہ دین ہمارا جو تھا یہ ایک محبت کا نام تھا، ایک درد احساس کا نام دین تھا، اور حیا شرم کا نام دین تھا، اور عدل و انصاف کا نام دین تھا۔ تو وہ کدھر گیا انصاف، وہ کدھر گیا درد، وہ کدھر گیا پیار، کہاں گیا وہ دین؟ تو بھائی منظر عام پہ ظلم، منظر عام پہ بے حیائی اور منظر عام پہ جھوٹ، یہ تو سارا ہمارا دین ہی تھا۔ یہ تو جزیدیوں کا، فرعونیت کا تھا۔ ہمارا دین تو بہت پیارا دین تھا۔ آج ہم اپنے ان علماء سے، ان پیروں سے اور ان حکمرانوں سے اپنا ملک اور اپنا دین مانگتے ہیں۔ ہم سوال کرتے ہیں لوگوں سے کہ واپس دو ہمارا دین اور واپس دو ہمارا ملک، یہ ظلم اور جبر کا نظام بند کرو، بس بہت ہو گیا، اس سے آگے اور کیا کرو گے؟ کیا مرنا نہیں ہے آپ نے؟ کیا سدا اس دنیا میں رہنا ہے؟ کیا جواب دو گے اپنے اللہ کو؟ ایسے بتوں کو ہم کہہ تو رہے ہیں، یہ وہ بت ہیں جو نہ تو سنتے ہیں، نہ یہ کچھ بول سکتے ہیں، نہ ان کے آگے کوئی درد ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ہر شے ختم ہو گئی ہے۔ یہ تو اب ایسے ہے کہ جیسے ہم کسی بت کے آگے سوال کر رہے ہیں۔ تو میرے پیارے بھی تھوڑا سا غور کرنا اور میری باتوں کو سمجھنا۔ تو لہٰذا میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویلا کے ساتھ۔ السلام علیکم۔